बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज 20 मुहर्रमुल हराम है और आज के दिन अज़ीम आशिक़ रसूल सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो है यौम विसाल है। इमाम आशिक़ान सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला के बारे एक बात ज़हन में रखें, सैयदना सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद उम्मत में सबसे बड़ा मिजाज शनास रसूल जो ज़ात है वो मैं समझता हूँ कि सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है। और जब से ये दामन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्ता हुए उस वक्त से लेकर और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विसाल पाक है उस वक्त तक एक एक लम्हा वो सफ़र में, हज़र में, जिहाद में, इबादत में, तबलीग के मामलात हों, हर वक्त, क्योंकि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ीर ख़जाना भी थे। सैयदना बिलाल हबशी के बारे में एक बात मैं कहा करता हूँ कि बिलाल की अज़ान, बुसीरी का कलाम और आमद रज़ा का सलाम, वो कौन सा अहले मोहब्बत है जिसको इसका मालूम नहीं है। जब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उशाक का ज़िक्र होता है तो सबसे पहले आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिसका नाम लौहे ज़हन पर उभर कर सामने आ जाता है वो नाम सैयदना बिलाल हबशी है और उसके बाद दूसरा नाम सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। वैसे तो सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे सहाबा आपके उशाक थे, लेकिन कुछ खसाइल होते हैं ना, दूसरों से बढ़ के होते हैं, तो ये मुख्तलिफ़ दर्जात कहा जा सकता है मिजाज के। ये नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई भी सहाबी जो है वो आपका आशिक ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जाने सहाबा ने जो है अपनी कुर्बान की है। तो सैयदना बिलाल हबशी जो है वो बख्त बुलंद और सुरैया बख्त शख्सियत है जिनके फ़ज़ाइल भी बहुत हैं और उन्होंने कई हदीसें जो है वो भी उनसे रिवायत की गई हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आज आपके ज़ौक़ के लिए अल्लामा इकबाल ने बड़ी कमाल की बातें सैयदना बिलाल हबशी को जो नजराना अक़ीदत पेश किया। इकबाल कहता है, चमक उठा जो सितारा तेरे मुक़द्दर का, हबश से तुझको उठाकर हिजाज़ में लाया, हुई उसी से तेरे गम कदे की आबादी, तेरी ग़ुलामी के सदक़े हज़ार आज़ादी। वो आस्ताना छुटा तुझसे एक दम के लिए, किसी के शौक़ में तूने मज़े सितम के लिए। जफ़ा जो इश्क में होती है वो जफ़ा ही नहीं, और सितम ना हो तो मोहब्बत में कुछ मज़ा ही नहीं। और नज़र थी सूरत सलमा अदा शरास तेरी, शराब दीद से बढ़ती थी और प्यास तेरी। और अदाए दीद सरापा न्याज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी। अज़ा अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, और नमाज उसके नज़ारे का एक बहाना बनी। खुशा वो वक्त के तैबा मकाम था उसका, और खुशा वो दौर के दीदार आम था उसका। और एक जो इकबाल ने एक और जगह फरमाया ना, इकबाल ये किसके इश्क का फैज़ आम है, रूमी फ़ना हुआ हबशी को दवाम है। यानी मकदूनिया का सिकंदर आज़म जो था वो तो तबाह हो गया, ख़त्म हो गया, कोई उसको जानता भी नहीं। बिलाल का नाम पूरी दुनिया में 5 वक्त दुनिया का कोई कोना नहीं, जहाँ भी अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह की सदा बुलंद होती है तो फ़ौरी जहन में जो पहला नाम उभरता है वो बिलाल हबशी का है। बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दीन के मामले में कैसी मुश्किलात का सामना किया उसका इससे अंदाज़ा करें कि शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देलवी ने तफ़सीर अज़ीज़ी में लिखा कि उमैया बिन खल्फ जिसके आप ग़ुलाम थे, वो ज़ालिम जो था वो बच्चों को, ग़ुलामों को, दीगर ग़ुलामों को कहता जाओ बबोल के कांटे चुन के लाओ। बबोल वो दरख्त है जिसके कांटे इस तरह सख्त हैं जिस तरह लोहे की कील होती है छोटी। तो वो बबोल के जब कांटे ले आते तो वो सैयदना बिलाल के जिस्म में कहता गाड़ दो, और कांटे गाड़ के कहता अब ज़मीन पे लिटा दो, गर्म पत्थरों, गर्म रेत पे लिटा के ऊपर गर्म पत्थर भी रख देता। इसलिए हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस जो थे सहाबी रसूल, वो कहते मैं एक दिन सैयदना बिलाल के पास से गुज़रा, उस गर्मी की कैफियत में उनके सीने पे मैंने पत्थर देखा तो वो पत्थर इतना गर्म था, उसकी हिद्दत इतनी थी कि अगर उस पर कच्चा गोश्त रख दिया जाए तो वो भुना हुआ गोश्त बन जाए। ये जो सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये मुश्किलात और ये तकलीफ़ें बयान की, फिर अल्लाह ताला ने उनको कैसे कैसे मकाम अता कर दिए। सैयदना बिलाल हबशी के हयात पाक के बड़े वाक़यात हैं, लेकिन एक वाक़या मुझे बहुत ही दिलचस्प लगता है। ये अब ज़ुल्कला हिमियरी एक बहुत बड़ा हिमियर कबीले का ये सरदार था, और 1 लाख इसके कबीले के लोग जो थे वो इस्लाम लाने से पहले इसको सजदा किया करते थे।
یہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے مدینہ منورہ آیا تو اس نے فرمائش کی کہ میں سیدنا بلال حبشی سے ملنا چاہتا ہوں۔ سیدنا بلال کو بلایا گیا۔ جب سیدنا بلال آئے تو مزہ آ جاتا ہے یہ بات کر کے۔ انہوں نے کہا ذرا آپ بیٹھے۔ سیدنا بلال بیٹھے تو انہوں نے اس کے جو ذوالقلع حمیری تھا، اتنا بڑا سردار، وہ جو ہے ان کے پاؤں دبانے لگ گیا، جس کو ہم پنجابی کہتے ہیں پیر کٹنا۔ وہ کہنے لگے آپ کیا کر رہے ہیں؟ سیدنا بلال نے کہا آپ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا تم عاشق رسول ہو، میں جس بندے سے کبھی ذکر سنا ہے عاشق مصطفیٰ کا، سب سے پہلے تمہارا ہی لوگ نام لیتے ہیں، اس لیے میں اس کو سعادت سمجھتا ہوں۔ میں بھی آج سمجھتا ہوں کہ ہر محب رسول ہر غلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کو یہی اپنا نقطہ نگاہ رکھنا چاہیے۔ کاش سیدنا بلال حبشی ہمیں مل جائیں اور ہم آج ان کے پاؤں کو صرف دبائے نہیں، ان کے پاؤں کو بوسے دیں، ہم اپنی نگاہیں اپنی آنکھیں ان کے پاؤں پہ رکھ دیں۔ کیا لطف ہو بلال حبشی، جس کو سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا بلال کہہ کے پکارے ہیں۔ ہمارے آقا دیکھیں نا، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قربان جاؤں، خلیفہ وقت کے وقت میں کسی نے کہہ دیا کہ عبداللہ بن عمر جو ہے وہ تو بلال حبشی سے بہت زیادہ اس کا مقام بلند ہے۔ آپ نے اس آدمی کو بلایا، کہا تم نے جھوٹ بولا ہے، عبداللہ بن عمر جو میرا بیٹا ہے بلال حبشی کے ساتھ اس کا کیا مقابلہ ہو سکتا ہے؟ بلال حبشی کتنا عظیم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کتنا پیارا تھا۔ یہ ہے بلال حبشی، اور اپنی عزت اور انکساری کا واقعہ بڑا ہی دلچسپ ہے۔ ایک بندے نے کہا کہ بلال حبشی کا جو مقام ہے وہ تو صدیق اکبر سے بھی بڑا ہے، یہ ان سے بھی زیادہ نیک ہیں۔ تو سیدنا بلال حبشی بہت اس بات پہ جو تھے ان کے چہرے پہ جلال آ گیا۔ انہوں نے کہا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکیاں بے شمار ہیں، بے حساب ہیں، ان کی ایک نیکی کا نام بلال حبشی ہے۔ یہ کیوں ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا بلال کو جب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت یہ ہے کہ بلال کو کوئی خرید کے آزاد کر دے، تو مکہ میں امیہ بن خلف کے ساتھ سودا کیا، ایک غلام اپنا جو تھا بڑا حسین و جمیل بھی دیا، اور وہ پیسے بڑھاتا جاتا تھا، اور سیدنا صدیق اکبر کہتے بالکل ٹھیک ہے، یہ بھی مجھے منظور ہے، یہ بھی منظور ہے۔ بہت مہنگے داموں بلال حبشی رضی اللہ عنہ خرید کے آزاد کر دیا۔ تو ان کے جو والد تھے حضرت ابو قحافہ، وہ ابھی ایمان نہیں لائے تھے۔ سیدنا صدیق اکبر انہوں نے کہا تم تو بڑا سیاںا سے، یہ تم نے کیا کیا ہے سودا، ایک کالا حبشی جو ہے وہ تم نے جو ہے اتنا مہنگا خرید لیا اور اپنا گورا غلام جو ہے وہ دے دیا، تو یہ تم تو بڑے سمجھدار کاروباری تھے اور سیدنا صدیق اکبر بہت بڑے تاجر تھے، تو یہ تم نے کیا سودا کیا؟ قربان جائیں، سیدنا صدیق اکبر نے کہا آپ ان پیسوں کی بات کرتے ہیں، اگر دنیا کی ساری دولت دے کے بھی مجھے بلال کو خریدنا پڑے تو میں سیدنا بلال کو خرید لوں گا۔ تو صحابہ کرام جلیل القدر صحابہ کرام جو تھے وہ سیدنا بلال حبشی کا احترام کرتے تھے اور ان کا اٹھ کے استقبال کیا کرتے تھے۔ آج امت مسلمہ کی میں کہتا ہوں ہماری بد نصیبی ہے، ہم سیدنا بلال حبشی کا ایسے ہی چلتے چلتے واقعہ کرتے، وہ بڑے عاشق رسول، آج ہر للو پلو کو بھی کہہ دیتے ہیں جی یہ بڑا عظیم عاشق رسول ہے، ہر اپنے پیر مولوی کو کہہ دیتے ہیں۔ عاشق رسول وہ تھے جنہوں نے اپنی جانوں کی پرواہ نہیں۔ ہمارا معاشرہ تو وہ ہے ذرا سی گرم ہوا چلے تو ان کے جو سافٹ ویئر ہے وہ چینج ہو جاتے ہیں۔ کل تک کہہ رہے تھے کہ جی ہم جان دے دیں گے فلاں کے لیے، اور ذرا سی گرم ہوا چلے تو اس کو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ عاشق رسول جو تھے وہ وہی صحابہ کرام تھے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری سے فرمائے۔ یہ سیدنا بلال حبشی کی سیرت کے حوالے سے میں یہ پہلی قسط ہے، اور بھی ہم اس پہ پروگرام کریں گے، مل کے نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔